इस दर से करूंगा कि उन हुक्मरानों को हुक्मरानी का कोई हक बाकी नहीं रहता जिनका एहसास ख़त्म हो, जिनका ज़मीर मुर्दा हो। मेरे ख्याल से बेज़मीर और बेएहसास हुक्मरानों को हुक्मरानी करने का कोई हक नहीं है। जनाब वाला, आपने देखा कि यहाँ पे ये थोड़ा कानूनी को जिसका हक बन जाते हैं वहाँ तक बोलना चाहिए। ये जो है हद से गुजर जाते हैं। ठीक, आप बैठ जाओ, आप बैठ जाओ, आप बैठ जाओ। आजितौर बस है यार, आपने वैसे कल परसों जाना है, बस है 3 साल इन हरकतों की वजह से इसी तरह के लोगों की वजह से बलूचिस्तान के तमाम वसाइल ज़ाया हुए। 3 साल तक बलूचिस्तान में जो खराब हुक्मरानी है वो इस तरह की मुशीरों की वजह से। जनाब स्पीकर, इस तरह की मुशीरों ने जाम साहब को आज इस हद तक लाके पहुंचा दिया कि आज इस हाउस में वो बकौल नवाब असलम साहब के कि जाम साहब का कायदा जो है उन्हीं के दोस्तों ने पढ़ा, इन्हीं की गलत मुशीरों की वजह से। बार नहीं करें, तो जनाब स्पीकर, मैं ये कह रहा था, बार आप प्लीज नहीं करें। जनाब स्पीकर, मैं ये कह रहा था कि यहाँ पर 6 दिन तक 2 मासूम बच्चों की लाशें रोड पे पड़ी हुई थी, वजीर आला के घर के सामने पड़े हुए थे। अगर वजीर आला साहब में थोड़ा सा भी एहसास होता, वजीर आला साहब में थोड़ी सी भी इंसानियत बाकी होती, तो वो इन मासूम बच्चों की लाशों को यहाँ पे सर्दी में रोड पे छोड़ के गवादर में रैली पे ना जाते और गवादर में बैठ के वो जो है रक्स और सुरूर की महफिलें न सजाते। जिस टाइम यहाँ पे लाशें पड़ी हुई थी रोड पे, वजीर आला साहब गवादर पे म्यूजिकल फंक्शन में बैठे हुए थे, ताड़ियां बजा रहे थे। तो मैं ये कह रहा हूं कि हुक्मरान, इस बुनियाद पे मैं कह रहा हूं कि जब हुक्मरानों के अंदर एहसास ही फौत हो जाता है, जब हुक्मरानों के अंदर जो है वो इंसानियत ही बाकी नहीं रहती, तो उस वक्त मेरे ख्याल से मसनद हुक्मरानी को छोड़ देना ही उनकी आला ज़रफ़ी होगी। मसनद हुक्मरानी को खैर बात कहने पे ही उनकी आफियत होती है, क्योंकि लाशें, एक जानवर क्या लाश भी आपके दरवाजे पे पड़ा हो तो सबसे पहले उस लाश को बंदा वहां से हटा के अपने घर के सामने से उसको कहीं पे ले जाके दफना देते हैं, उसके बाद बाकी कामों पे लग जाते हैं। लेकिन यहाँ पे हमारे एहसास का, हमारी इंसानियत का इम्तिहान था कि 2 मासूम बच्चों की लाशों को छोड़ के ग्वादर जीप रैली में शिरकत करना और वहां पे मौसीकी की महफिलों में बैठना और वहां पे जो है वो म्यूजिकल फंक्शन करवाना, ये मेरे ख्याल से बलूचिस्तान के लोगों के साथ एक इंतहाई दर्दनाक मजाक किया गया यहाँ के मौजूदा हुक्मरानों के हवाले से। और जनाब वाला, दूसरी बात, बलूचिस्तान की रवायात को हम रोज सुनते थे कि फिलाने तहसील से बंदा मिसिंग हुआ, हम रोज सुनते थे कि फिलाने रोड से फिलाने का बेटा, फिलाने का भाई, फिलाने का शोहर, फिलाने का बाप ये अगवा हुआ, ये मिसिंग हुआ। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि बलूचिस्तान की रवायात को पामाल करके बलूचिस्तान असेंबली की खवातीन मेंबरान को जिस तरीके से उठाया गया, उठाना ही था, तादाद ही कम करनी थी। हाजी वाहिद सिद्दीकी का हाथ तोड़ दिया, इसको भी उठा लेते, सना बलोच को उठाते, मलिक नसीर शाहवानी को उठाते, अहमद नवाज को उठाते, ये 65 की ऐवान में जितने मर्द नजर आते उनको उठाते। ये 3 खवातीन को उठाना, ये मेरे ख्याल से न बलूचिस्तान की रवायात में, न पाकिस्तान की रवायात में, और जिस तरीके से मंसूबा किया जा रहा था कल से परसों से मोज़ेज़ अराकीन को उठाने का, कल रात तक जनाब स्पीकर 37 बंदे हमारे साथ थे, आज दिन 1 बजे तक हम सब इकट्ठे थे। उसके बाद जिस तरीके से ये गायब हुए, रात को गिनती जो हमने की 39-40 बंदे तक हमारे साथ थे। आज सुबह जिस तरीके से आजितौर बिल्कुल सही फरमा रहे हैं, उनको किदरी से, उनको जाम साहब की तरफ से और आजितौर को उस तमाम मंसूबे का पता है जिससे वो आज इस हाउस में भी
اس میڈیا کیمروں کے سامنے, اس گیلری میں بیٹھے مہمانوں کے سامنے, اس ایوان میں جناب سپیکر آپ کی موجودگی میں 33 بندوں نے اس قرارداد کی حمایت میں کھڑے ہوئے. اس کے بعد جب لالا آیا تو لالا نے بھی حمایت کی 34. اس کے باوجود بھی آجی طور کو اس تمام منصوبے کا پتہ ہے کہ کیا ہونا ہے. اس کے باوجود بھی آجی طور, اسی لیے آجی طور اتنی کانفیڈنس کے ساتھ کہہ رہے کہ کل تک یہ نہیں رہیں گے. آجی طور کو پتہ ہے کہ منصوبہ سازی کہاں ہوئی ہے. آجی طور کو پتہ ہے کہ کل شام کو جام صاحب کی میٹنگ کہاں ہوئی ہے. آجی طور کو تمام منصوبے کا پتہ ہے. اس لیے آجی طور جو ہے, اس لیے آجی طور اتنی ڈٹائی سے بول رہے ہیں کہ اس واضح اکثریت کے باوجود بھی کہ پتہ چلے گا. آجی طور صاحب, ہماری جو سیاسی تاریخ ہے اور ہماری اکابرین کی جو سیاسی تاریخ ہے, اس طرح کی چیزیں ہم پچھلے 70 سالوں سے دیکھ رہے ہیں. پچھلے 70 سالوں سے نہ ہمارے گردن جھکے, نہ ہم نے سجدہ کیا, نہ ہم نے ہمت ہاری, نہ ہم نے کبھی سرنڈر کیا, اور نہ آج ہم کبھی سرنڈر کریں گے. آپ نے جو منصوبہ بنایا ہے, میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں آپ اس منصوبے پہ عمل درآمد کر لیں. میں بھی آپ کو بتاؤں گا کہ پتہ چل جائے گا. دیکھتے ہیں کہ کون ٹوٹتا ہے, دیکھتے ہیں کہ کس کو آپ اغوا کر کے لے جاؤ گے, دیکھتے ہیں کہ کس کو آپ قتل کرو گے, دیکھتے ہیں کہ پچھلے جو 3-4 دنوں سے 40 کروڑ ایک آپ نے ریلیز کیے پی ڈی اے میں ارنائی کے ان مظلوموں کے نام پہ, 50 کروڑ ایک آپ لوگوں نے ریلیز کروائے. دیکھتے ہیں کہ کتنوں کی ضمیریں آپ ان سے خریدیں گے. اور پچھلے جب سے یہ تحریک اور جب سے یہ معاملہ شروع ہوا ہے, جس طریقے سے ریلیزز ہو رہے ہیں دھڑا دھڑ, جس طریقے سے ٹیکم کی بندر بانٹوں کے پیسے نکالے جا رہے ہیں, وہ ہمیں بھی پتہ ہے کہ آپ کس مقصد کے لیے کر رہے ہو. ہم بھی دیکھیں گے کہ کتنوں بیٹھے آجی طور صاحب, ہم بھی دیکھیں گے کہ کتنوں کی ضمیریں آپ خریدنے میں کامیاب ہوں گے. ہم بھی دیکھتے ہیں کہ کتنوں کی ضمیریں آپ خریدنے میں کامیاب ہوں گے. اور جام صاحب سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ جن بندوں کو انہوں نے اٹھایا ان کو فی الفور یہاں پہ اسمبلی میں پیش کریں اور یہ اغوا کاری کا سلسلہ بند کر دیں. یہ بلوچستان میں یہ بیٹھے ہوئے تمام لوگ یہ روایتی لوگ ہیں. یہ اسمبلی اپنی مدت بھی پوری کرے گی, آپ کا اقتدار بھی جائے گا, ہمارے ایم پی اے شپ بھی جائیں گے, لیکن ہم باعزت لوگ ہیں, ہم سب قبائلی لوگ ہیں. یہ عورتوں کے اغوا یہ تاریخ میں لکھا جائے گا اور اس کا حساب لیا جائے گا. آپ ایسا کریں, یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس ریکویسٹ ہے کہ آپ رولنگ دے دیں, صبح تک تھے, آپ رولنگ دے دیں کہ آئی جی پولیس کو, چیف سیکرٹری کو اور تمام اداروں کو, آئی جی ایف سی کو بھی آپ رولنگ دے دیں کہ ان لوگوں کی بازیابی کے لیے اپنا کردار ادا کر لیں. اور آج کی اسمبلی کے اختتام تک لوگ یہاں پہ. ایک منٹ, مجھے نہیں لگتا کسی کو اغوا کیا گیا یا کس طرح کا کوئی کہانی. آئی جی پولیس کو کہیں کہ صبح تک اکٹھے تھے, یہ کہاں پہ ہیں, ان کو اسمبلی میں اگر آنا چاہتے ہیں یا میڈیا میں آنا چاہتے ہیں, کس قرارداد کے فیور میں آتے ہیں یا مخالف میں آتے ہیں, ان کو اسمبلی میں حاضر کیجیے. جی آئی جی کو کہیں کہ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی اس طرح کی ہے کہ کسی نے اغوا کیا ہو. تو جناب اسپیکر عبد الخالق بھائی نے جو اپنی تقریر میں کہا, آپ کریں تو ہلال, ہم کریں تو حرام. جناب والا جی شکریہ. آپ کس کی ساتھ کا 1 بجے تک ہمارے ساتھ اغوا کار آپ ہے, آپ جام کے ساتھ ملے ہوئے ہو, آپ جام صاحب کے ساتھ ملے ہوئے ہو, اس تمام گناہ میں آپ شریک ہیں, اس تمام گناہ میں آپ شریک ہیں. آپ ہماری منہ مت کھلوئیں قادر صاحب, باتیں ہمارے پاس بھی ہیں. جی تمام چیزوں کا ہمیں بھی پتہ ہے, تمام منصوبوں کا ہمیں بھی پتہ ہے. ہم نام لے لیں آپ لوگوں کا. آپ کسی کو پوائنٹ آؤٹ کر کے بات نہیں کریں. اسپیکر پھر ان کو خاموش کروا دیں, ہمارے تقریر کے بیچ میں نہ بولیں, ورنہ زبان ہم بھی اپنے منہ میں رکھتے ہیں. نہیں کریں, وہ تو ہمارے محترم اسپیکر ہیں, وہ کدھر کریں گے, اس لیے ہم نے قادر نائل کا ساتھ نہیں دیا. جناب اسپیکر عبد الخالق بھائی فلور پہ میرے اچھے دوست ہیں, میرے بھائی ہیں, میرے عزیز ہیں, ہمارے اتحادی رہے. عبد الخالق بھائی فلور پہ غلط بیانی کر رہے ہیں. ہم نے اس وقت کہا تھا کہ آپ اور آپ کے الائز, آپ لوگوں نے اپنا پینل بنایا, آپ اپنا الیکشن لڑ رہے ہیں. اسمبلی میں ہمارے ساتھ اتحادی موجود ہے, جمعیت علماء اسلام ہے, اور ہمارے جو باقی اتحادی ہیں ہم ان کے ساتھ کمٹمنٹ کر چکے ہیں. ہم جمعیت علماء اسلام کے اتحادی کو سپورٹ کریں گے. یہ بات ہماری ہوئی تھی. عبد الخالق بھائی غلط بیان نہیں کر رہے ہیں کہ ہم نے یہ کہا تھا کہ آپ باپ کے اتحادی ہیں. آپ جھوٹ بول رہے ہیں, آپ نے فلور پہ جھوٹ بولا ہے, ابھی بھی آپ بیٹھ کے ڈٹائی سے جھوٹ بول رہے ہیں. جناب اسپیکر, یہ جو کرپشن 3 سالوں سے ہم یہاں پہ چیخ رہے تھے, ان 3 سالوں کی غلط حکمرانی میں
इन 30 सालों की मुगल शाही हुक्मरानी में बलूचिस्तान की रवायात को जिस तरह पामाल किया गया है, ये एक मुगल बादशाह और मुगल शाही ज़हनियत रखने वाला इंसान ही कर सकता है। यहाँ पे एमपीएस के ऊपर बख्तरबंद गाड़ियां चढ़ाई गई, यहाँ पे एमपीएस को तानों में बंद किया गया, उन पे एफआईआर कटवाई गई, यहाँ पे रोज लाशें यहाँ पे आती हैं। आज दिन तक अब्दुल खालिक भाई तो बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, जब भी जिन हजारा दोस्तों की लाशों की और दहशतगर्दी का वो जिक्र कर रहे थे, हमने उन तमाम को कंडम किया है, हमने उन तमाम की मैयतों के साथ इनके साथ बैठ के इज़हार यकजहती की है। लेकिन जनाब वाला, क्या कोई एक वजीर जो इस वक्त तो रुतमान खेल साहब हैं, बाकी साथी हैं, क्या कोई एक वजीर इन लाशों के पास आया? क्या किसी एक वजीर ने इन लवाकिन के साथ इज़हार यकजहती की? क्या इन्हें वजीर ने इन लवाकिन के साथ इज़हार हमदर्दी की? तो जनाब वाला, एफआईआर करो, ज़हूर बलीदी के खिलाफ करो। हम लोग क्या ज़हूर बलीदी के खिलाफ जी तौर साहब प्लीज वजीर आपने, ज़हूर ने तो आपको छोड़ दिया था, ज़हूर ने तो आपकी हुकूमत को छोड़ दिया था, ज़हूर ने तो आप पे अदम एतमाद कर दिया था। आपको आना चाहिए था, आप आज भी तर्जुमान बनने की कोशिश कर रहे हो, आपको आना चाहिए था। आप वजीर हो, आज भी अपने आप को वजारत के दावेदार हो, आपको आना चाहिए था जी लांगो साहब। और जनाब वाला, उनके एक सवाल का भी जवाब नहीं दिया। प्लीज एक बात सुने, आप एक बात सुने प्लीज। आप क्रॉस टॉक नहीं करें, किसी को पॉइंट आउट नहीं करें, आप अपने तकरीर कंटिन्यू वो करने दें, जो करते हैं करने दो, आप अपना कंटिन्यू करें और इसको कंक्लूड करें। बात कर रहे तो प्लीज फिर अब शुरू हो रहा है, आपको क्या हो गया? आप अच्छे मुकर्रिर में से थे, आपको क्या हो गया? तरफ भी वो एक वो करने दें आप अपना कि इखलाकियात का भी तकाजा है कि एक आदमी जब बोल रहा है, सही बोल रहा है, गलत बोल रहा है, तो बीच में नहीं बोला जाता। ये बलूचिस्तान होना यही चाहिए कि टाइम का इंतजार करें। जनाब वाला, मैं ये कह रहा था, इसी हुक्मरानों की नालायक हुक्मरान की वजह से जब टीम लीडर जो है वो ग्वादर में जीपें दौड़ा रहा था, जब टीम लीडर ग्वादर में म्यूजिक फंक्शन कर रहा था, मैं सलाम पेश करता हूं इस हाई कोर्ट के जज साहिबान को और चीफ जस्टिस साहब को कि उन्होंने एहसास किया, उन्होंने अपनी जिम्मेदारी का एहसास किया और उन्होंने एफआईआर काटने का हुक्म दिया। एफआईआर भी काटा इन्होंने। तो जनाब वाला, वो एक मिसाल है कि 100 जूते भी खाए, 100 प्याज भी खाए। पहले दिन ही एफआईआर करते, इतनी जो है जग आसाई नहीं होती, बलूचिस्तान हुकूमत पे इतने सवालात नहीं उठते। बलूचिस्तान हुकूमत के बाकी तमाम चीज़ों को हमारे साथियों ने आश्कार कर दिया। बहरहाल आखिर में मैं एक दफ़ा फिर वज़ीर आला साहब से, जाम कमाल साहब से, हमारे भाई हैं, दोस्त हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आज अक्सरियत शो हो गई। जाम साहब, आपने खुद भी टॉक शो में कहा था कि मेरे साथ 26 बंदे हैं, 65 की ऐवान में 26 बंदों का मतलब है कि आप शुक्रिया अक्सरियत को